4 रास्ते नबी पाक की सुन्नत के रास्ते हैं, जो इनको तोड़ता है वो नबी पाक का गद्दार है। नबी पाक का ये रास्ते जिस पर मुल्क में हैं, सरकारी लोग भी जा रहे हैं, गैर सरकारी भी, अल्लाह वाले भी, हम जैसे गुनाहगार भी। इस तरह ये 4 मज़ाब है जिन पर चलकर बड़े बड़े औलिया अल्लाह भी मंजिल मुहम्मदी तक पहुंचे, बड़े बड़े फुक़हा भी, बड़े बड़े मुहद्दिसीन भी, बड़े बड़े सलातीन इस्लाम भी, हम जैसे गुनाहगार भी इसी रास्ते पर चलकर मंजिल मुहम्मदी पर जा रहे हैं। तो जो इन रास्तों को छोड़कर झाड़ी के पीछे छुपा बैठा हो या नाली में लेट रहा हो, रास्ता छोड़कर, पुलिस वाले कहते हैं आवारा गर्द है, हम कहते हैं गैर मुकल्लिद है। पुलिस वाले क्या कहते हैं कि ये आवारा गर्द है, हम क्या कहते हैं ये, क्योंकि वो रास्ता छोड़ दिया जिस पर सारे जा रहे हैं। तो मकसद यही है कि मैं अर्ज कर रहा हूं कि इन लोगों के पास एक फिर खड़ा हो गया जी, इमाम अबू हनीफा ने गलती की। मैंने कहा खुदा की कसम मेरी कोई नहीं की गलती इमाम साहब ने। तेरी कौन सी गलती की? कहता मेरी भी नहीं की। मैंने कहा तुझे तकलीफ क्यों हुई? मेरी कोई गलती इमाम साहब ने नहीं की। मैंने पूछा तेरी कौन सी गलती कर ली इमाम साहब ने? कहता मेरी भी कोई नहीं की। मैंने कहा तुझे बैठे बैठे तकलीफ क्या हुई? कि दीन समझने में गलती की, अल्लाह का दीन समझने में। मैंने कहा फिर अल्लाह रसूल से पूछ लेते हैं क्या होगा। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मुझसे सवाब को पहुंचे 2 अजर, और खता भी हो जाए तो अल्लाह अजर देता है मुझसे। खता भी हो जाए तो अल्लाह अजर देता है। अब बिल फर्ज इमाम साहब से खता भी हुई तो अल्लाह ताला अजर दे रहे हैं, इमाम साहब अजर ले रहे हैं, तू दरमियान में खाम का मुंह काला कर रहा है अपना। देने वाला अजर दे रहा है। मैंने कहा गलती तू तो निकाल नहीं सकता, तू वकील है, वकील की गलती निकाल सकता है, लेकिन डॉक्टर के नुस्खे की गलती तू नहीं निकाल सकता। अगर डॉक्टर के नुस्खे की गलती निकालेगा तो डॉक्टर कहेंगे कि इसका दिमाग खराब है। मैंने कहा अगर अल्लाह ताला भी गलती निकाल ले, कौन? अल्लाह ताला, तो फिर भी मसले में कोई फर्क नहीं आता। तू किस जगह बैठा है? देखो कितनी बड़ी बात मैंने कही है। उसारा बदर में जो जंगी कैदी आए थे उनके बारे में जो राय ली गई, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से, अबू बकर सिद्दीक की राय थी कि जजिया लेकर इनको छोड़ दिया जाए, वो फिदिया लेकर। उनकी राय भी दुनिया के लिए नहीं थी, दीन के लिए थी कि ये सारे मुहाजिरीन जो हिजरत करके आए हैं सब कुछ छोड़ आए हैं, काफिरों ने उनके मालों पर कब्जा कर लिए, सारे ताजिर हैं, ताजिर को सरमाया मिल जाए काम शुरू हो जाएगा, मुहाजिरीन पर बोझ है वो खत्म हो जाएगा। ये तो मुसलमानों का फायदा होगा और काफिरों का फायदा होगा कि चंद पैसे देकर गोया दोबारा जिंदा होकर चले गए ना। हो सकता है इस एहसान से उनमें कोई मुसलमान हो जाए तो बड़ा फायदा हो जाएगा। हजरत उमर रजी की राय क्या थी कि यही काफिर हैं जो दोबारा 70 लड़ने आएंगे, बड़े बड़े यही हैं। इनको अगर आज कत्ल कर दिया जाए तो जंगे बदर पहली जंग है, यही आखिरी होगी, कोई लड़ने वाले नहीं रहे। और कत्ल भी इस तरह किया जाए कि भाई भाई को, बेटा बाप को, बाप बेटे को कत्ल करे, तो न सिर्फ ये कि अहले मक्का से लड़ाई खत्म हो जाएगी, बाकी लोग भी नहीं लड़ेंगे। वो ये बात पहुंचेगी ना कि मुसलमान तो ना बाप को माफ करता दीन में, ना बेटे को माफ करता, ना चचा को, ना मामू को, तो वो भी डर जाएंगे। और ये जंगे बदर पहली जंग है, यही आखिरी जंग होगी, रोज रोज की लड़ाइयां खत्म हो जाएंगी। नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक की राय पर फैसला फरमा दिया। मुस्लिम शरीफ में है, बदर बर्खास्त होगी, सहाबा तशरीफ लेके घरों में, कि थोड़ी देर के बाद हजरत उमर फरमाते हैं मैं मस्जिद की तरफ आया, देखता हूं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक दोनों बैठे रो रहे हैं। मैंने अर्ज किया हजरत क्या बात है? फरमाया अल्लाह ताला की तरफ से वही आई है कि उमर की राय ज्यादा साहिब थी, और वो जो बेरी का दरख्त है उसके करीब अजाब दिखाया गया।
اب دیکھیے اللہ نے فرمایا کہ عمر کی رائے اس مسئلے میں ابو بکر سے زیادہ، لیکن جو فدیہ لیا تھا وہ واپس کیا پھر ابو بکر کی رائے پر جو لیا گیا تھا، اس میں اگر کراہت تنزیہ بھی پیدا ہوتی تو صحابہ کبھی نہ رکھتے، اللہ کے نبی کبھی نہ رکھتے۔ اس لیے مجتہد کے مسئلے میں سرے سے کوئی کراہت آتی ہی نہیں، تنزیہ بھی نہیں آتی، ایک اجر بھی پکا ہوتا ہے اور دوسرے اجر کی اللہ کی بارگاہ سے امید ہوتی ہے۔ تو میں نے کہا مجتہدین اللہ سے اجر لے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اجر دے رہے ہیں، تم درمیان میں خام کا منہ کالا کر رہے ہو اپنا۔ وہ ایک بادشاہ تھا بڑا سخی، اور جتنا وہ سخی تھا اتنے اس کا وزیر کنجوس تھا۔ کنجوس سمجھتے ہیں نا، مکھی چوس جسے کہتے ہیں۔ وہ ایک کنجوس دوسرے کنجوس کو ملا کہ سناؤ بھائی کیا حال ہے؟ اس نے کہا میں فضول خرچ ہو گیا ہوں۔ کیسے؟ کہ مہینے میں 1 پیسے کا گھی کھاتا ہوں، 1 پیسے کا مہینے میں۔ کیسے؟ پیسے کا گھی لے کر بوتل میں ڈال لیتا ہوں شیشی میں، اور اس کی طرف لقمہ دکھا دکھا کے کھاتا رہتا ہوں، اور جب کھانا کھا لیا سارا تو پھر تھوڑا سا ڈھکنا کھولا، انگلی کو لگا کر یوں ناک میں ڈال لیا، وہ ناک کو لگا لیا تاکہ خوشبو دماغ تک پہنچ جائے گھی کی۔ تو اس طرح 1 پیسے کے گھی سے میں 1 مہینہ نکالتا ہوں۔ اس نے کہا کہ تیرے جیسی لوگ ہیں جن کے بارے میں آتا ہے خسرت دنیا والآخرہ، کم وقت دنیا میں بھی اپنی 7 نسلوں کا دشمن ہے، تو تباہ کر دے گا سب کو، اور آخرت کا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، شیطان کا بھائی بن گئے، اتنا بڑا فضول خرچ ہے۔ اس نے کہا کہ آخر دل کر ہی آتا ہے، تیرا دل نہیں کرتا گھی کو؟ میں کرتا ہے، لیکن ساری زندگی گزری ہے 1 پیسے کا نہیں لیا کبھی۔ کہ تو کیا کرتا ہے؟ کہ میں روٹی بغل میں دبا کے کرنا شروع کرتا ہوں گرمیوں میں، جس گھر میں اچھے مسالے بھون رہے ہو نا اور خوشبو باہر آ رہی ہو، وہاں کھڑا ہو کر روٹی کھاتا ہوں اور خوشبو سونگتا رہتا ہوں، اور کہتا گھر آ جاتا ہوں، آج تک 1 پیسے کا گھی نہیں لیا، 1 پیسے کا۔ یہ امام غزالی نے واقعہ لکھا ہے یار روم میں، کہتے تھے کسی کو شہد دے دیا تھوڑا سا کنجوس کو، اب وہ کبھی 6 مہینے کے بعد 1 انگلی یوں چاٹ لیتا، کیا رنگ ہو گیا شہد کا۔ ایک دن صفائی کر رہا تھا تو کہیں نکال کے باہر رکھا تو کوئی بے تکلف دوست آ گیا، پوچھا یہ شہد ہے؟ کہ ہاں۔ تو اٹھائی پیالی منہ کو لگا دی۔ اس نے پتہ نہیں 4 سال نکالے تھے، 10 سال اور نکالنے تھے ابھی۔ اس نے کہا یہ گرم ہوتا ہے، دل جل جائے گا۔ کہتا تیرا دل جلے گا، میرا نہیں جلتا، وہ پی گیا سارا۔ تو بادشاہ سخی تھا، وزیر کنجوس تھا۔ کوئی شاعر آیا، اس نے ایک نظم پڑھی بادشاہ کی تعریف میں، بادشاہ خوش ہوا کہ بھائی اس کو 1000 اور دو، 1000 انعام دو، اعلان کر دیا۔ بعد میں جب وزیر کی طرف دیکھا تو وہ پیٹ پکڑ کے بیٹھے، کیونکہ